बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ सामीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज हमारी खुशकिस्मती है कि हमारे साथ हमारे स्टूडियो के अंदर अल्लामा जहांगीर अहमद वक़ास साहब के साथ साथ प्रोफेसर मोहम्मद ज़ुबैर साहब, जो कि हेड ऑफ़ डिपार्टमेंट हैं बायोलॉजी के, वो हमारे साथ मौजूद हैं। और आज का टॉपिक जो है वो मैं आपको पहले बताना चाहता हूँ कि कुछ तलबा ने, स्टूडेंट्स ने ये सवालात किए थे, तो मैंने प्रोफेसर साहब से गुजारिश की कि आप इनका जवाब साइंस की रोशनी में देंगे और प्रोफेसर जहांगीर अहमद वक़ास साहब जो है वो इस्लामी नुक्ता निगाह से शरई हवाले से हमें रहनुमाई फरमाएंगे। सवाल ये है कि आजकल एक बड़ा ट्रेंड चल पड़ा है कि यंगस्टर्स अपने जिस्म पे टैटू बनवाते हैं। मुख्तलिफ़ किस्म के तस्वीरें बनती हैं, कोई जानवर की है या कोई ख़ास डिज़ाइन बनाया जाता है। वैसे इसकी हिस्ट्री तो बहुत पुरानी है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी इसके आसार मिलते हैं। तो उस हवाले से मैं पूछना चाहूँगा, और टैटू भी सर दो किस्म के बन रहे हैं। एक तो जिस्म के अंदर सुइयाँ चबो के कोई रंग भरा जाता है, और दूसरा स्टिकर्स भी लगाए जाते हैं। तो इस हवाले से पहले मैं गुजारिश करूँगा प्रोफेसर जहांगीर अहमद वक़ास साहब से कि वो रहनुमाई फरमाएँ इस्लामी नुक्ता नज़र से, शरई हवाले से, कि हमारी शरीयत इस्लाम इस हवाले से क्या कहता है। उसके बाद फिर कि इंसानी सेहत के ऊपर इसके असरात क्या पड़ते हैं, वो प्रोफेसर ज़ुबैर अली साहब से हम पूछेंगे। सर प्लीज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया प्रोफेसर साहब। वाकई हमारी यंग जनरेशन, उसके अंदर नई नई चीज़ें जो है वो वक्त के साथ साथ पैदा हो रही हैं, और इसको देखे बगैर कि ये चीज़ शरीयत में हराम है, नाजायज़ है, हलाल है, बस एक ट्रेंड के तौर पर ये चीज़ें जो है वो हमारे माशरे का रवाज बनती चली जा रही हैं। जी, आपने जो सवाल किया है, इसका सिंपल सा जवाब अगर मैं अर्ज़ करूं तो कुरान और हदीस के हवाले से टैटू बनवाना ये हराम है, नाजायज़ है, इसकी इस्लाम में कोई गुंजाइश नहीं है। ठीक है। अब अगर हम इसकी थोड़ी दलील देख लें कुरान और हदीस की रोशनी में, तो वो दलील भी बाकायदा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान सूरह अन-निसा के अंदर बयान फरमाई है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक सही मुस्लिम के अंदर मौजूद है। मैं उसका इशारा कर देता हूँ, वैसे आम है वो चीज़ें। सूरह निसा के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया है कि शैतान हुक्म देगा इन लोगों को कि ये क्या करें, फ़लयुग़य्यिरुन्ना ख़ल्क़ल्लाह, कि ये अल्लाह की तख्लीक में तब्दीली करेंगे। यानी देखिए, इंसान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बड़ा हसीन बनाया है। इट्सेल्फ इंसान बहुत हसीन है, और कुरान मजीद में इसका बाकायदा ज़िक्र है कि फ़ी अहसन तक़वीम, अल्लाह ने इस मखलूक को हसीन तरीन बनाया है। अब जो ये एक तसव्वुर है कि शायद टैटू बना के हम हसीन बन रहे हैं, तो ये जो है वो बिल्कुल सोच ही जो है वो गलत है। इंसान को हसीन तरीन बनाया गया है। ये एक शैतानी अमल है, टैटू बनवाना ये एक शैतानी अमल है, और ऐसा करना इंसान को शरीयत से बहुत दूर लेकर जाता है। ऐसा करना शैतानी अमल है, क्योंकि ये अल्लाह की तख्लीक के अंदर एक तरह की चेंजिंग है। यानी ये तगयीर बेखल्क़िल्लाह के अंदर ख़ज़ाइन इरफान के अंदर बाकायदा तौर पे इसी आयत के हाशिए के अंदर ये बात मौजूद है कि वो लोग जो कि सुई के ज़रिए से ख़ास तौर पे इस तरह अपने जिस्म के अंदर निशानात लगाते हैं, सुरमा भरते हैं, या इस तरह का टैटू आप जदीद लफ्ज़ बोल लें, ये हराम है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लअनल्लाहुल वाशिमात वल मुस्तवशिमात, फरमाया कि अल्लाह लानत फरमाए गूंदने वाली और गुदवाने वाली दोनों के ऊपर। यानी एक अगर औरत है वो इस तरह का काम करती है कि जिस्म के ऊपर सुई के ज़रिए से वो काम करवा रही है, तो इसमें करने वाली और करवाने वाली दोनों शामिल हैं, और नबी अलैहिस्सलाम ने दोनों के ऊपर लानत फरमाई है। और शरीयत का ये मजाज है कि जहाँ पर लानत होती है वो हराम हुआ करता है। ज़िम्मे में आता है। और मैं जहाँ पे थोड़ी सी एक्सप्लेन करके प्रोफेसर साहब की तरफ जाना चाहूँगा कि हदीस पाक में जो अल्फाज आए हैं अलवाशिमा वल मुस्तवशिमा, तो ये ख़वातीन के साथ ख़ास इसलिए फरमाया कि उस दौर के अंदर तो मर्द ये काम करते ही नहीं थे, औरतों के हवाले से था, वो ज़ेब व ज़ीनत के लिए ये चीज़ें करती थी, और उन पर भी लानत फरमा दी गई। अब मैं गुजारिश करूँगा प्रोफेसर ज़ुबैर अली साहब से, हेड ऑफ़ डिपार्टमेंट है पंजाब कॉलेज गुजरात के अंदर, गुजारिश करूँगा कि तिब्बी नुक्ता निगाह से, साइंसी नुक्ता निगाह से, क्योंकि आज एक लॉजिक का दौर है और हम देखते हैं कि
اسلامی نقطہ نگاہ کے ساتھ ساتھ شرعی نقطہ نگاہ کے ساتھ ساتھ انسان کو ذاتی طور پر اس سے کوئی فائدہ یا نقصان بھی ہوتا ہے یا نہیں؟ تو اس حوالے سے چاہوں گا کہ آپ ہماری یوتھ کی رہنمائی فرما دیں۔ بہت بہت شکریہ رضا صاحب، علامہ جہانگیر صاحب، آپ نے ایک دفعہ پھر اپنے اسٹوڈیو میں، جو کہ بڑا علم کی اور حکمت کے موتی بکھیرا ہے ماشاءاللہ آج کے دور میں، تو آپ نے انوائٹ کیا، پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ دیکھیں، آج کے دور میں جو ہماری آج کل کی یوتھ ہے، اس کی ایک بہت بڑی موٹیویشن اور انسپریشن جو ہے نا، وہ ہماری نام نہاد سیلیبریٹیز ہیں، جو شوبیز میں زیادہ تر جو ایکٹرز اور ایکٹریس یہ کام، تو آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ انہی کی باڈی پہ اوپر نا ڈفرینٹ باڈی پارٹس پہ ٹیٹوز جو ہیں وہ بنے ہوتے ہیں۔ اچھا، یہاں پہ دو چیزیں ہیں جو میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے اور انسانی ہیلتھ کے حوالے سے جو ہیں وہ ایڈورس ایفیکٹ جو ہیں وہ ڈالتی ہیں۔ لیٹسٹ ریسرچ آرٹیکل سے یہ چیزیں اب سامنے آ رہی ہیں کہ جو ہی یہ رجحان بڑھ رہا ہے تو ساتھ ساتھ ریسرچ بھی اسی لحاظ سے ہو رہی ہے۔ وہ انک، وہ سیاہی جو ٹیٹوز فارمیشن میں یوز ہوتی ہے، اگر وہ سب سٹینڈرڈ ہے، اگر اس کے انگریڈینٹس اچھے نہیں ہیں، تو اس کی وجہ سے اسکن پہ اس کے بڑے سائیڈ ایفیکٹس ہیں۔ اسپیشلی ایک کنڈیشن ہو جاتی ہے گرینولوما، جس میں لوکل انفلیمیشن ہو جاتی ہے باڈی پہ۔ اس کنڈیشن کے اندر بار بار وہ انک اگر یوز کریں گے ٹیٹوز کے لیے تو اس کے علاوہ انک کی وجہ سے اس کا ایک اور سائیڈ ایفیکٹ یہ ہوتا ہے کہ باڈی کے اندر الرجک ری ایکشن جو ہیں سٹارٹ ہو جاتے ہیں۔ اور بڑی عام سی بات ہے ٹیٹوز فارمیشن کے اندر سٹارٹ میں، جب وہ ڈیپ اس کو ایمبرائڈ کرواتے ہیں تو انفیکشن، اسکن انفیکشن جو ہیں وہ بہت عام ہو رہی ہیں اس کی وجہ سے۔ اور اگر وہ اسکن انفیکشن جو ہے وہ سیویئر ہو جائے، اس میں پس پڑ جاتی ہے، اور وہی اسکن انفیکشن جو ہے وہ آہستہ آہستہ واؤنڈ کی فارم میں وہ گینگرین کی صورت اختیار کر سکتی ہے۔ اور جو سب سے اس کا مہلک جو چیزیں ہیں وہ یہ ہے کہ جو انسٹیریلائزڈ اکوپمنٹ یوز کیا جاتا ہے، جو نان پروفیشنل ٹیٹوز کرتے ہیں، جو نان پروفیشنل لوگ ہوتے ہیں، وہ بھی ہے ہر جگہ پہ، آپ کو پتہ ہے، تو ان کی جو انسٹیریلائزڈ نیڈلز ہیں اور جو اکوپمنٹس ہیں، جب ان سے وہ بار بار یوز کریں گے تو بلڈ بورن جو پیتھوجنز ہیں وہ ہماری باڈی میں آتے ہیں، جن میں سر فہرست جو ہے وہ HIV ہے، HIV، جس کی وجہ سے ایڈز کی جو ٹرانسمیشن ہے وہ بہت زیادہ پریویل کرتی ہے اور کمیونٹیز کے اندر یہ ٹرانسمٹ ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے ہیپاٹائٹس C جو ہے وہ بہت پریویل کر ہے اور بہت عام ہے، ان نیڈلز کی وجہ سے کمیونٹیز کے اندر اور سوسائٹیز کے اندر جو ہے اس کی ٹرانسمیشن ہو رہی ہے۔ اس کے علاوہ ٹیٹنس ہے، ٹیٹنس جو ہے وہ بھی دیکھا گیا ہے، لیٹسٹ ریسرچ ہوئی ہے، جو کہ بڑی خطرناک بیماری ہے۔ ودن no days جو ہے اگر اس کو چیک نہ کیا جائے تو بندے کی کیا ہو جاتی ہے، ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ تو خواتین کے حوالے سے یہ بہت عام سی چیز ہے۔ تو ایک لیٹسٹ چیز ہے، جو خواتین اپنی بریسٹ کے اوپر ٹیٹوز بناتی ہیں، تو اگر وہ بریسٹ فیڈنگ کرتی ہیں تو لیٹسٹ ریسرچ ہوئی ہے کہ اگر وہ اپنے ٹیٹوز کو ریموو کرتی ہیں ڈیورنگ بریسٹ فیڈنگ، ریموو کروا دیتی ہیں، تو وہ زیادہ خطرناک ہوتی ہے۔ وہ ریموونگ کے دوران جو انک ہوتی ہے وہ بریسٹ کے اندر جا کر، اگر اس کے اندر HIV کا وائرس ہے تو وہ HIV آگے بچوں کے اندر بھی جا سکتا ہے۔ تو یہ چند اسپیکٹس ہیں جن کو ہمیں مد نظر رکھنا چاہیے انسانی صحت کے حوالے سے، اور اس سے بچنا چاہیے ہمیں۔ بہت شکریہ زبیر صاحب، آپ نے بہت اچھے طریقے سے رہنمائی فرمائی ہے، لیکن میں اس میں ایک چیز ایڈ کرتا جاؤں کہ جن لوگوں سے ہم بہت متاثر ہیں جو ٹیٹوز بنواتے ہیں، ان کے اندر خاص طور پر کچھ لوگ ایسے ہیں جو NGOز میں کام کرتے ہیں اور بڑی ایک ایجنسیز کے وہ لوگ ہوتے ہیں، اور وہ جو ان کے باڈی پارٹس پہ جو ٹیٹوز بنے ہوتے ہیں وہ ایک خاص سمبل ہوتا ہے ان کا، سمبولیکلی اس کو یوز کیا جاتا ہے، بلکہ کوڈ ورڈ کے طور پر بھی یوز کیا جاتا ہے۔ اور جہاں تک میں نے مختلف جو تھنک ٹینکس ہیں ان کو سنا ہے، تو ان کے حوالے سے یہ بھی ہے کہ شاید یہ جو یہودیوں کی طرف سے یہ چیزیں لانچ کی جا رہی ہیں، شاید ایک آرگنائزیشن، ایک دائرہ کار وسیع کیا جا رہا ہے، ایک باقاعدہ طور پر ایک کمیونٹی ڈیولپ کی جا رہی ہے جو کہ دجالی قوتوں کے لیے وہ ایک راستہ ہموار کر رہی ہے، اور یقیناً دجال کی آمد کا جو ہے وہ انتظار کر رہے ہیں۔ تو میں اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گا، اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت عطا فرمائے، اور اس طرح کے جدید مسائل کے سلسلے میں انشاءاللہ ہم پروگرام کرتے رہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔